शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि हाल ही में पूरे सोशल मीडिया पर एक वीडियो और कुछ फ़ोटोज़ वगैरह बहुत तेज़ी से वायरल हो रही हैं, जिनमें ये बताया जा रहा है कि गोरखपुर में एक लड़की ने एक सांप को जन्म दिया है। भारत में रहने वाली इस लड़की के बारे में कहा जा रहा है कि इस लड़की ने एक सांप को जन्म दिया है। इसमें कितनी सच्चाई है, आज की इस वीडियो में हम आपको तमाम तर सच्चाई से आगाह करेंगे, इसलिए आज की इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों, सोशल मीडिया का ये दौर है, यहाँ पर हर रोज़ एक नई खबर वायरल होती रहती है, लेकिन पिछले दिनों जो वीडियो पूरे सोशल मीडिया पर छाई हुई थी वो इन सबसे अलग है। इस वायरल पोस्ट में बताया गया है कि उत्तर प्रदेश में एक औरत बच्चे को जन्म देने के लिए एक हॉस्पिटल में गई। डॉक्टरों ने उस औरत का अल्ट्रासाउंड किया तो उनको पता चला कि उस औरत के पेट में बच्चा नहीं है बल्कि एक सांप है। इसके बाद वो फोटो और वीडियो वायरल हो जाती है और फिर देखते ही देखते पूरे सोशल मीडिया पर एक खौफनाक तहलका मच जाता है। इस वायरल न्यूज़ में लोग बता रहे हैं कि उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में एक औरत ने 5 किलो के सांप को पैदा किया है। और यही नहीं, जिस तरह से एक माँ अपने बच्चे को दूध पिलाती है उसी तरह से ये औरत उस सांप को दूध भी पिला रही है। इस खबर के बारे में जानकर एक बार तो हम भी हैरान रह गए। इसके बाद जब हमने सोशल मीडिया पर इस खबर की छानबीन की तो हमें कहीं पर भी इसकी सच्चाई नहीं दिखी, इसलिए हम इस खबर को सच्चा नहीं बताते। लेकिन हाँ, अगर सच में ऐसा हुआ है तो इसके पीछे क्या वजह हो सकती है, इसको लेकर हम आपको एक वाकया बताते हैं, जिसको सुनकर आप अच्छी तरह समझ जाएंगे कि औरत सांप को कब और क्यों पैदा करती है। इसलिए आप इस वीडियो को ज़रा भी स्किप ना कीजिएगा, मुकम्मल देखिएगा ताकि आपको भी समझ आ सके। दोस्तों, कहा जाता है कि किसी इलाके में एक नेक लड़की रहती थी जो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत थी। एक बार वो लड़की कहीं जा रही थी कि इतने में एक गैर मुस्लिम शख्स ने उसे देख लिया और वो उसकी खूबसूरती का आशिक हो गया। वो किसी भी तरह से उससे बात करना चाहता था, उसके साथ शादी करना चाहता था, मगर ऐसा हो ना पाया और उस लड़की की शादी एक नेक मुसलमान लड़के से हो गई। वो उसके साथ बहुत खुश थी, मगर इधर वो गैर मुस्लिम शख्स उस लड़की के प्यार में पागल हो रहा था, उसे दिलो जान से चाह रहा था, मगर वो शादी करके किसी और के साथ चली गई थी। इसलिए अब वो कहने लगा कि शादी करके वो किसी और के पास चली तो गई है, मगर उसको मैं कभी सुकून से रहने नहीं दूंगा, उसका मैं सुख चैन छीन लूंगा। इसके बाद वो एक काले जादू करने वाले के पास गया। उसने उस लड़की और उसके शौहर पर काला जादू करवा दिया। उस लड़की का शौहर बहुत अच्छा था, मगर इस काले जादू की वजह से अब वो भी उससे खिंचा खिंचा सा रहने लगा था और इस वजह से उसको शुरू के पहले 5 सालों तक कोई औलाद भी नहीं हुई थी। इसके बाद उन्होंने किसी के कहने पर अपना रूहानी इलाज करवाया। बहुत इलाज करवाने के बाद आखिरकार उसके घर में एक बेटी पैदा हुई। उस बेटी को घर में सब बहुत चाहते थे, मगर उसका शौहर उसको देखना भी नहीं चाहता था, मगर फिर भी वो औरत बहुत खुश थी। चलो, घर में रहमत तो आई है। वक़्त के साथ बाप भी अपनी बेटी को चाहने लगेगा। इसके बाद जब वो बेटी तकरीबन 8 महीने की हुई तो एक दिन उसके दरवाजे पर एक फ़कीर ने सदा लगाई। उस औरत ने अपनी एक नौकरानी से कहा कि फ़कीर को कुछ खैरात देकर रवा दवा कर दो, मगर वो फ़कीर ज़िद करने लगा। उसे घर की मालिकन से मिलना है, मगर बहुत ज़रूरी बात करनी है। हालांकि वो औरत किसी के सामने नहीं आती थी, मगर उस दिन पता नहीं क्या हुआ कि वो औरत खिंची खिंची उस फ़कीर के सामने आ गई। फ़कीर कहने लगा, बेबी बहुत भूख लगी है, खाना खिलाओ। उस औरत ने उसे खाना खिला दिया। फिर वो कहने लगा, बीबी जी पानी भी पिलाओ। उस औरत ने अपनी नौकरानी से कहकर पानी भी मंगवा दिया। फ़कीर जैसे ही पानी में देखा तो वो उस औरत से कहने लगा, इस पानी में तो सांप है। ये सुनकर वो औरत बहुत हैरान हुई और कहने लगी, पानी में सांप कैसे हो सकता है। फ़कीर फिर से कहने लगा, बीबी जी आप पर किसी ने काला जादू किया है, आपकी कोई भी औलाद जिंदा नहीं बचेगी। इस पर वो औरत हंसने लगी, कहने लगी, तुम झूठ बोल रहे हो, मेरे तो घर में एक बेटी है जो अंदर सोई हुई है। उस फ़कीर ने कहा, वो सो नहीं रही, उसको अंदर जाके देखो। ये सुनकर वो औरत बहुत परेशान हुई, जल्दी से घर के अंदर गई और अपनी बेटी को संभाला। उसने देखा कि उसकी वो बेटी सच में मरी पड़ी थी। वो वापस दौड़ती हुई घर के दरवाजे पर आई, लेकिन तब तक वो फ़कीर कहीं पर जा चुका था, यानी कि वो गायब हो चुका था। इसके बाद उस औरत ने सारा वाक़या अपने शौहर को बताया। सब लोग बहुत हैरान हुए थे कि बच्चे की अचानक इस तरह कैसे मौत होगी, वो फ़कीर कौन था। लेकिन फिर सब्र तो करना ही था। उस औरत ने भी सब्र किया और फिर अल्लाह के सामने सजदा करके गिड़गिड़ाने लगी कि या अल्लाह, मुझसे ऐसा कौन सा गुनाह हो गया है कि मुझसे खुशियां ही रूठ गई हैं। खैर दोस्तों, उस बच्ची की मौत के 1 साल बाद उस औरत की एक और बेटी पैदा हुई जो उससे भी ज़्यादा खूबसूरत थी।
اب وہ عورت اپنی اس بیٹی کو کسی کے سامنے نہیں لانا چاہتی تھی کہ اس کو کسی کی نظر نہ لگ جائے، کیونکہ وہ اپنی ایک بیٹی پہلے ہی کھو چکی تھی، اس لیے وہ اپنی دوسری بیٹی کھونا نہیں چاہتی تھی۔ لیکن جب اس کی وہ بیٹی 2 سال کی ہوئی تو ایک بار پھر وہ فقیر اس عورت کے دروازے پر آیا اور صدا لگانے لگا۔ جیسے ہی اس عورت کی نوکرانی صدقہ خیرات دینے گئی تو وہ اس کو پہچان گئی۔ اس نے بھاگ کر اپنی مالکن کو بتایا۔ اس عورت کو شک ہو گیا تھا کہ وہ فقیر کہیں اس کی دوسری بیٹی کو لینے تو نہیں آیا، اس لیے وہ بھاگ کر اپنی بیٹی کے پاس گئی۔ اس نے دیکھا کہ اس کی بیٹی آرام سے سو رہی تھی، اللہ کا شکر ادا کیا اور پھر اپنی نوکرانی سے کہا اسے صدقہ خیرات دے کر رخصت کر دو۔ فقیر گھر سے جاتے ہوئے کہنے لگا، اس گھر کی مالکن پر کالا جادو کیا گیا ہے، اس گھر کی کوئی بھی اولاد زندہ نہیں بچے گی، اسے کہو اپنا علاج کرواؤ۔ اس طرح سے کہہ کر وہ فقیر گھر سے چلا گیا۔ فقیر کی ان باتوں کو سن کر عورت رونے لگی۔ یہ دیکھ کر عورت کی نوکرانی اپنے مالکن یعنی اس کے شوہر کو بلا لائی۔ اس کا شوہر ایک گھوڑی پر سوار ہو کر گھر آیا۔ وہ آدمی جیسے ہی گھوڑی سے نیچے اترا تو وہ گھوڑا ایک عجیب سی حرکت کرنے لگا۔ وہ وہیں گھر کے آنگن میں گڈھا کھودنے لگا۔ یہ دیکھ کر سب حیران ہو گئے کہ یہ گھوڑا گھر میں قبر کیوں کھود رہا ہے۔ دیکھتے دیکھتے اس گھوڑے نے ایک بہت بڑا گڈھا کھود دیا۔ اس کے بعد اس عورت کی وہ بیٹی اپنے قدموں پر چلتی اس گڈھے کے پاس آئی۔ سب اس کو روکتے اس سے پہلے وہ اس گڈھے میں گر گئی اور وہ وہیں پر مر گئی۔ اس حادثے کے بعد اس عورت کو یقین ہو گیا تھا کہ وہ فقیر ٹھیک ہی کہہ رہا تھا۔ اس کے بعد وہ بہت بڑے عالم کے پاس گئی اور اپنا علاج کروایا۔ اس علاج کے بعد ہی اس کی ایک اور بیٹی پیدا ہوئی اور اس کا شوہر ہر وقت خوفزدہ رہتے تھے کیونکہ ان کی اس بیٹی کے ساتھ بھی کچھ ایسا ویسا نہ ہو جائے، مگر آخر میں وہی ہوا جس کا ان کو ڈر تھا۔ ایک دن وہ اپنی بیٹی کو لے کر عالم کے پاس جا رہے تھے، رستے میں اچانک اڑتی ہوئی چیل آئی اور وہ اس بچی کو اٹھا کر لے گئی۔ دونوں میاں بیوی دیکھتی رہ گئے۔ اس چیل نے دور آسمان میں لے جا کر چھوڑ دیا۔ وہ بچی سیدھے زمین پر آ کر گری اور اس کا جسم بری طرح سے بکھر گیا۔ یہ حادثہ دیکھ دونوں میاں بیوی تڑپ اٹھے، مگر وہ کرتے بھی تو کیا کرتے ہیں، مگر اب وہ سوچنے لگے یہ سب آخر ہو کیا رہا ہے، ہماری بیٹیوں کو مارنے والا کون ہے۔ اس کے کچھ دنوں کے بعد ان کے گھر میں پھر سے ایک فقیر آیا، آواز لگانے لگا۔ نوکرانی نے دیکھا کہ یہ تو وہی فقیر ہے۔ وہ دوڑتی ہوئی اپنی مالکن کے پاس پہنچی اور اس کو اس فقیر کے بارے میں بتایا۔ وہ عورت فقیر کے پاس آئی، روتی ہوئی بولی، اب کس کو لینے آیا ہے؟ جب بھی آتا ہے میری اولاد کو لے جاتا ہے، اب تو میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، اب تو میری گود بھی خالی ہے۔ تو فقیر کہنے لگا، اے عورت، اگر مجھ پر یقین رکھتی ہو تو مجھے گھر کے اندر لے چلو، مجھے خاص تمہارے کام کے لیے بھیجا گیا ہے۔ اس عورت نے اس پر یقین کر لیا اور اس کو اپنے گھر کے اندر لے گئی۔ فقیر نے اس کے گھر کا پورا چکر لگایا اور پھر ایک جگہ پر بیٹھ گیا اور پھر پانی مانگنے لگا۔ اس کی نوکرانی نے اسے پانی لا کر دے دیا۔ فقیر کافی دیر تک اس پانی پر وظیفہ پڑھتا رہا۔ پھر عورت سے کہا، تمہیں پانی پر کیا دکھ رہا ہے؟ جیسے اس عورت نے پانی کی طرف دیکھا، وہ زوردار چیخ مار کر پیچھے ہٹ گئی کیونکہ اس پانی میں ایک کالا ناگ بیٹھا ہوا تھا۔ اس فقیر نے پھر سے کہا، بی بی دیکھ لیا نا، آپ کے اوپر کالا جادو کیا گیا ہے، کالے جادو سے آپ کے پیٹ میں ایک سانپ بٹھا دیا گیا ہے جو آپ کے ہر بچے کو مار دیتا ہے۔ وہ عورت کہنے لگی، مگر میرے تو سارے بچے صحیح سلامت پیدا ہوتے ہیں۔ تو اس فقیر نے کہا کہ ہاں، تمہیں خوشیاں ملتی تو ضرور ہیں، مگر پھر واپس چھین لی جاتی ہیں۔ آپ کے بچوں کو مارنے والا اور کوئی نہیں بلکہ یہی سانپ ہے جو آپ کے پیٹ کے اندر بیٹھا ہوا ہے۔ وہ عورت کہنے لگی، بابا جی، مگر میرا دشمن ہے کون ہے جس نے مجھ پر کالا جادو کیا ہے؟ تو وہ فقیر کہنے لگا، بی بی، یہ ایک غیر مسلم شخص تمہارا دیوانہ ہو گیا تھا، مگر جب تمہاری شادی ہوگی اس نے پھر تمہارا سکھ چین چھیننے کے لیے تم پر کالا جادو کروایا۔ اب اگر تم چاہتی ہو تم پر سے کالے جادو کا اثر ختم ہو جائے اور تمہیں اولاد کا سکھ مل جائے تو تمہیں ایک مشکل گھڑی سے گزرنا ہوگا۔ وہ عورت اللہ کی ایک نیک بندی تھی، اس نے کہا، میں اس کے لیے ہر مشکل گھڑی سے گزرنے کے لیے تیار ہوں، آپ حکم کریں، اس گندے علم کو یہاں سے ہٹانا ہے۔ وہ فقیر کہنے لگا، تمہیں اپنی اولاد کو زندہ رکھنے کے لیے اس سانپ کو پہلے پیدا کرنا ہوگا، یعنی کہ اس سانپ کو اپنے پیٹ سے نکالنا ہوگا، تبھی تمہارے آنے والے بچوں کی زندگی محفوظ ہو سکتی ہے۔ عورت اپنی اولاد کو بچانے کے لیے اس مشکل کام کو کرنے کے لیے بھی تیار ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد فقیر نے اسے کچھ عمل بتائے جس کو انہیں رات کی تنہائی میں کرنا تھا۔ فقیر نے اس عورت کو یہ بھی بتایا، تمہارے پیٹ میں موجود سانپ ضرور ہے مگر وہ اندر بڑھ نہیں رہا، اگر تم اسے محبت کا اظہار کرو گی، تم اگر اس سے کہو گی یہ میرا بچہ ہے، مجھے اس کو پیدا کرنا ہے، تو پھر وہ تمہاری ہر بات کو مانے گا، پھر تم کسی بھی طرح سے اسے باہر نکال سکو گی۔ اس کے بعد ایسا ہی ہوا۔ وہ عورت اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھ کر پھیرنے لگی اور ساتھ میں کہنے لگی کہ میرے پیٹ کے اندر جو بچہ ہے وہ میری اولاد ہے، میں اسے دنیا میں لانا چاہتی ہوں، میں اس کی ماں ہوں۔ سانپ نے اس کی ساری باتیں سن لی، سانپ اس کے پیٹ میں بڑھنا شروع ہو گیا۔ اس عورت نے ایک بری دائمہ سے بول رکھا تھا کہ جب بھی میرا بچہ پیدا ہوگا
तो मेरे पेट में बच्चे की जगह सांप निकलेगा, यानी तुम डरना मत। बुरी औरत भी हिम्मत वाली थी, वो इसके लिए तैयार होगी। फिर एक दिन वो वक्त भी आ गया कि उस औरत ने एक सांप के बच्चे को जन्म दिया, लेकिन उन वजीफ़ों की बरकत से वो सांप जिंदा नहीं बल्कि मुर्दा हालत में निकला। और अल्लाह का ऐसा करम हुआ, उस औरत ने एक बेटे को भी जन्म दिया। अपने सामने एक सांप को देखकर बहुत हैरान हुई, सोचने लगी कि किस तरह से वो अपने पेट में सांप पाल रही थी। फिर उसने अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया। फिर अल्लाह ने उस औरत को एक एक करके 2 और बेटे अता किए, जो बिल्कुल ठीक और सही सलामत पैदा हुए। काले जादू का असर अब पूरी तरह से ख़त्म हो चुका था। इसके कुछ ही दिनों के बाद फ़कीर बाबा उसके दरवाजे पर आया तो वो औरत कहने लगी, बाबा कुछ बुरी खबर सुनाने तो नहीं आए हो? क्योंकि अब तो मेरे बेटे भी बहुत बड़े हो चुके हैं, जो बिल्कुल सेहतमंद हैं, और मैं हर रोज़ उनकी लंबी उम्र के लिए दुआ भी करती हूँ। तो ये सुनकर फ़कीर बाबा ने कहा, बेटी इस बार मैं तुम्हें कोई बुरी खबर नहीं बल्कि अच्छी खबर सुनाने आया हूँ। तुम पर जिस गैर मुस्लिम शख्स ने काला जादू करवाया था, वो फिर से तुम पर काला जादू करवाने के लिए जंगल में चंदन की लकड़ियाँ काटने गया था। तो उसको किसी बड़े से सांप ने काट लिया और वो वहीं तड़प तड़प कर मर गया। ये सुनकर वो बहुत खुश हुई और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने लगी। दोस्तों, औरत को सांप पैदा करने के पीछे की एक वजह ये भी हो सकती है कि उस पर किसी ने काला जादू करवाया हो और जिस वजह से उसे सांप पैदा हो गया हो, या फिर उसकी कोई और वजह भी हो सकती है। ये तो अल्लाह ही बेहतर जानता है।